मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अम्मा बादु क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम इन्न लिक़त्लिल हुसैन हरारतन फ़ी क़ुलूबिल मुअमिनीन ला तबरुदू अबदा या रब्बल हुसैन बिहक़्क़िल हुसैन इश्फ़ि सद्रल हुसैन बिज़ुहूरिल हुज्जा। खुदा इंशाअल्लाह तमाम मुअमिनीन मुअमिनाती आज़ादारियों घरी दरगाहें कबूल बेकी इंशाअल्लाह। दुनिया दिखियत पिनमज़ो अहले बैदी मोहब्बत ना अहले बैदी ज़ियारत क़यामल्ला अहले बैदी शफ़ात इंशाअल्लाह गतंग अमल खुदा से नसीब शज़दबिक। अज़ान गिरामी नाज़रीन मोहतरम, मुख्तसर वक्त इनू चंद अल्फाज क़याम अवामिल क़याम आशुरा बारीन इति ज़हमत ये ताला ज़हमत मिनना इति सामने पेश बसन ज़हमत कुन तमाम बिन दुनिया दिनू गा लशी गा अमल ची गा असर ची अगर वजूदी उमर लदसनारना दो मुक़द्दिमे दो भी आमिल ची दो भी वजह ची दुख पिन की दो वजूदी उनोमिन हादिसा आशुरा सा आमिल ची मामू बयान बसत उलमा को ने से खुद इमाम हुसैन फ़ापोसी खरदी अजीम क़याम को भी अहदाफ कुन्ना आमिल कुन्ना वजह कुन बयान बिन जिन इमाम हुसैन फ़ापो कहाँ से बयान बसत जगह मामे का बयान बस अमर बिल मारूफ भी आफरी हुसैन क़याम भी आयत बिन हुसैन से अपोचे दीन पर बचत भी आफरी क़याम बेंगित बिन हुसैन से इस्लाह उम्मत मुहम्मदी फरी क़याम भी आयत बिन। लिहाजा क़याम आशुराई अवामिल कुन आमिल ची बाची इति गोश गुजार बस इति ज़हमत कुन तमाम बिन फिर इसवार अर्ज़ बत क्योंकि वक्त नहीं दामन गुंजाइश मत। अज़ीज़ान गिरामी इमाम हुसैन फ़ापेद क़याम पोला आमिल मामू बयान सोसत वजह मामू बयान सोसत इल्लत मामू बयान सोसत दो इन्होंने चिक पुचिन याना अतल जसनारना क़याम आशुरा दि हादिसे करबला पो आशुरा दि हादिसो हुसैन दि क़याम पो एकदम वजूदी हो पे क़याम चिबेन बल्कि तो मुक़द्दमो लेगी न तूलानियत याना तारीख़ मुताला जसनारना मुख्तलिफ आमिलियत कि हुसैन दि क़याम पो भी सबब सों फैद पे इल्लत सों फैद पे इल्लत कुन के हुसैन क़याम भी आला ची इल्लत सों के हुसैन क़याम बस चा मज़लूम करबला से अपोचो रसूल खुदाई रोज़ो फा से मदीना स्क्यूरे ज़हरा कब्र पस्क्यूरे हसन मुज्तबाई फा पे रोज़ो स्क्यूरा ना मज़लूम करबला से अहल हरम खिदे मदीना स्क्यूरे मक्की खा मक्की ना इराक़ रोल चा सफ़र बस हदफ पचिन पा हुसैनी इल्लत पची सों सत पा आमिल पचिन पा के हुसैन मजबूर सों मदीना स्क्यूर बैठ भी अज़ीज़ान गिरामी आमिल कुन आमिल ची को तारीख़ीन पा रीशा तारीख़ी याना तारीख़ मुताला ताला जनाब हाशिम ना उमय्या दरमियानी सों फैद पे इख्तिलाफ व सबब सों कि हुसैन क़याम भी वाला मजबूर सों। अज़ीज़ान गिरामी दासन हुसैन दुनिया दी शाफमत हुसैन बाबा दुनिया दी शाफमत हुसैन ज़िदी दुनिया दी शाफमत बल्कि हुसैन अपोचो मोहम्मद रसूलुल्लाह दुनिया दी शाफमत लेकिन क़याम आशूरी पहली द बुनियाद दो बनी उमय्या दोरी उमय्या से यक़सद पा तो ची बस है जनाब हाशिम लमी मुशन लयोत एहतराम दुल्ला से बयान सों जनाब हाशिम लयोत पे एहतराम पना इज़्ज़त पना मकाम पना मंजिलत पना इज़्ज़त पना आबरूना द तरक़ियो उमय्या लमत हक़ उमय्या सुन पा जनाब हाशिम पे फोने फ्लुइन पा अब्दुद्दार फ्लुइन पा मत हक़ ये बात सुन चले दी तरक़ी गामा ये बात सुन चले दी इज़्ज़त गामा तहम्मुल मसूं अज़ीज़ान गिरामी हसद इम्यो उमय्या नहीं नुजन और दियो सबब सुं कि मक्का स्क्यूरे
علت کندن لبیان سونست مکس کره امیه مجبور سون مکس کره شام رو سفر بیایید بولا اور امیه 10 سال شامی نو دکس اور ده جغلنا امیه سی هاشم نا بنی هاشمی دشمنی بنیاد پو شامی نو یخص دو بیفری میون سی 21 رمضان لا امیر المؤمنین مسجد محرابی نو زخمی گوانا علی مسجد نو زخمی سون لو علی شهید سون لو زره میون ل شامی یت کن کن لکوانا میون تعجب بی اصلی علی مسجد نو جاسون پینسو علی نا مسجد در سچلا سیت پینسو علی محرابی جاسون پینسو امیہ سی دنی تربیت چی میون بسط پیا امیہ بالا ابو سفیان بالا معاویہ سی دنی تربیت چی میون بسیت پا کہ علی چاسون مسجد نو میون تعجب بیرس علی نا مسجد چلا سیت پینسو عزیزان گرامی حسین نا اولاد حسینی قیام حسینی پہلا عامل پدو ان پا کہ امیہ د بنیاد پنا حسد پہ وجہ سے کا شامی نو دی بنیاد پیاس دل سلسلو نور انگار تھون امیر المؤمنین زندگی نو تھون مختلف جنگون پیشونس علی نہ دسے دہ حساب پو دشمنی سون کہ معاویہ دوری نو جدے نما لکھرنا زچس کننا تھونچس کننا مختلف چیزات کن میوں شان لتھون چکپا بلبس کن لکھرنا حیوانات کن کھرے من ما سوکھیوں فیندیو سو من فیندیو امیر معاویہ من پین تھن لمیتا سے کوخ سکھیوں ما سن کتان کوخ سکر کن کن غارت بکن کن علی دوستدار کن علی سے تافین غیلے کتین کوخ سکھیوں درے دی حسابی کا علی دشمنی میوں اس نہیں نو تانست پا اور دو بشل امام حسن فی آپ دور پس اتسامونیت دی حساب پا امام نے سے دشمنی بس امام حسن مجتبہ فی آپ پوسی 300 پی سجادیوں سے کھرے وقتوں نے فیون سکس اور پیغمبر دوری نے یعنی اللہ تعالی پیغمبر دنیا دیکھ شاخفون دنیا دیکھ شاخفون بو سقیفہ تشکیل تاس عامل قیام عاشوراء عامل کنن عامل چک پچن پا سقیفہ ان پا عزیزان گرامی اگر سقیفہ اگر وجود او فمت چک لزس نارنا درنگ عاشوراء دی قیام پو حسین مجبور ہوئے من پا قیام بھی آئی پولا سقیفہ وجودی نو اس دو بھی نتیجی نو چیزوں عزیزان گرامی حسین مجبور سن قیام عاشوراء بھی آئی پولا حسین قیام بھی آئی پولا مجبور سن عاشوراء بنیاد نیسر سے بنیاد پا سقیفہ ان پا عزیزان گرامی سقیفینو یعنی اللہ لزس نارنا نیسر سے عامل بچن دس نارنا سقیفین سقیفینو چیز چی باقچی پامال سن چیز چی باقچی پیغمبر التان باید پی چیز چی باقچی کی مخالفت پا سقیفینو نشورو سن چوک پدن لق سقیفینو سن باید پی چیزات کنن چیز چی کچن عزیزان گرامی حسد دریشو یت پنا سقیفینو سن باید پی خصوصیت چک بدو ان پا لش چک بدو ان پا مهم ترین آثار اور نتیجہ سقیفہ دو ان پا کہ حرمت پیغمبر نا آل پیغمبر حرمت پا پامال سن زہرا استغوی کمیتاس زہرا دور دیوار باری نتاس محسن شہید بس علی مرتضی جیمار سنتا سے مسجد نکس لہذا حرمت محمد نا آل محمد پامال سن جو سقیفی نتیجہ چکن پا نیسر سے نتیجہ چن پا خلافت الہی تبدیل سن خلافت بشرینو ذات الہی سے پیغمبر ذریعہ علی منصوب بسد پا من کنت مولا فہذا علی مولا ذر غدین التنزد پا مولا تو خلافت الہی خلافت بشرینو تبدیل سن اور ابا بکر کیوں سے مسلمین خلیفہ بچوس سو میرے سیلاس پچی بس سقیفینو خلافت الہی بادشاہینو تبدیل بس عزیزان گرامی اور بادشاہت پو دے حساب پو بادشاہت پو نا دے حساب پو خودی حکومت پو کون سے محکم بس کہ علی نا اولاد علی در کنار بس عزیزان گرامی دی سبب کنی مهم ترین سبب پو یعنی مطالعہ حسن دقت بن نوزن گوت کہ کربلا دی قیام پو بھی عامل کنی مهم ترین عامل چک حسد انسو حسد سے انسان نابود بسفات حسد انسانی تمام اعمال گاما نابود بسفات حسد انسانی لحمو عبادت کن ختم بسمات امام باقری فی حفظ کا سلمیوت ان الحسد لا یأکل الایمان کما تأکل النار الحطب چھتکی کا حسد اسی انسان ایمان پا دنار بس استراخ سے چھم چوگت دچی میسیس کمبوشین پا چی بس استراخ سے صلبہ بس بانگنا تھلبہ بس بانگنا دیونو چخ پا حسد اسی انسانی ایمان پا ختم بس بانگت عزیزان گرامی پیغمبری کیوں پہ ایمان پا چی بس چھم حسد وجہ سے چھم مظلوم کربلا نا حسد وجہ سکھا دشمنی وجہ سکھا مظلوم کربلا مجبور سن قیام عاشوراء برگزار ہوئے
यहाँ जगह चाहिए इमाम सादिक आपका सल में इय्याकुम अन यहसुदा बअज़ुकुम बअज़ा ले मुमिनीन कुन ले ngई शरूम किता चिक चिक न दस हसद मबिस है चा फ़इन्नल कुफ्रा अस्लुहु अल हसद कुफ्र बुनियाद पो कुफ्र जड़ पो हसद इन अगर कुफ्र अगर वजूद इन खड़ी अल्लाह जसना रहना हसद वजह से खड़ी थी अज़ीज़ान गिरामी क़याम आशुरा या आमिल कुन आमिल चिक पो हसद इन चुक्की उमय्या ला जनाब हाशिम लसों पे तरक़ी मत हक अबू सुफियान ला पैगंबर लगवाए पे इज्जत ना आबरू ना गवाए पे तरक़ी मत हक मुआविया ला अली लगवाए पे तरक़ी ना अली लसोत पे पना अली शख्सियत पना अली सुजाअत पना अली इबादत तो मत हक और मुआविया ला इमाम हसन मुज्तबा इफ़ियाक पे इबादत कुन्ना शख्सियत तो मत हक और यजीद चौक पर पलीद शख्स पर मजलूम करबला चौक पर शख्सियत पर मत और मजलूम करबला आगा अबा अब्दुल्लाह अल हुसैन अपोचे मदीना ला विदा बसे मक्की का शख्स मक्की का ना हज पर उमरीन तब्दील बसना करबला मुअल्लाह शख्स परवरदिगार इरजलान रसाना ज़ात गैला हुसैनी तन भेद पिलम कुन हेदुलेंचिन मजलूम करबलाई कसल कुन अमल बेंच दुनिया पे नकल बे पिया तौफीक शज़ बस पाक परवरदिगारा वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मद अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मद